बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो कुछ चल रहा है वो कुछ अच्छा नहीं है। बहुत से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं और बहुत से लोग अभी छोड़ने वाले हैं। अगर हम ये डिस्कस करने बैठ जाएं कि कौन कौन से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं, तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तकरीबन सेकंड लीडरशिप जो है वो सारी की सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की छोड़ चुकी है। इसकी मुख्तलिफ वजूहात बताई जा रही हैं, लेकिन जो आज मेन खबर है वो आपके साथ में डिस्कस करता हूँ। एक तो बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर यह मुतालबा किया गया है, ये हुक्मनामा बल्कि आप यूँ कह सकते हैं कि वो जारी किया गया है कि इमरान खान का जो केस है, खुद ज़ाती तौर पर इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में पेश करना चाहिए और उनका केस जो है वो मिलिट्री कोर्ट में चलना चाहिए, यानी आर्मी एक्ट के तहत खान साहब के केस को चलाना चाहिए। ये बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। ये आपके सामने मैं रखता हूँ। और इसके अलावा गुज़श्ता रोज़ आपने देखी होगी, मुबैना तौर पर एक वीडियो रिलीज़ की गई इफ्तिखार दुरानी की। इस वीडियो को लीक करके 2-3 मकासद हासिल करने की कोशिश की जा रही है, वो चीज़ें भी आपके सामने रखता हूँ। और इसके अलावा गुज़श्ता रात खान साहब ने अपनी कौम से खिताब किया, उस खिताब में 2-3 चीज़ें इंतहाई अहम हैं, वो भी आपके सामने मैं रखता हूँ। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। सबसे पहले हुजूर वाला खान साहब के खिताब के ऊपर गुफ्तगू करते हैं। खान साहब ने बड़े कॉन्फिडेंस से कौम से खिताब किया और खिताब में तकरीबन हर उस पहलू पर उन्होंने डिस्कस की है जो कि वो कौम को समझाना चाह रहे थे। सबसे पहले उन्होंने ये बात की है कि मैं पार्टी नहीं छोड़ रहा, क्योंकि आजकल ये चल रहा है कि जब भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, जब भी कोई मीडिया के सामने आता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो ये तवक्को की जाती है, बल्कि ये तो 100% कन्फर्म होता है कि अब ये बंदा पार्टी छोड़ेगा। तो इसी वजह से कल खान साहब ने जब खिताब शुरू किया तो उसमें खान साहब ने ये कहा सबसे पहले कि मैं पार्टी नहीं छोड़ रहा। कोई ये ना समझे कि इन लेटर मोड में जिस तरह ये नहीं होता है अजरे मज़ाह, उन्होंने कहा कि मैं पार्टी नहीं छोड़ रहा। और उसके बाद फिर उन्होंने स्टैटिस्टिक बताए, यानी 2018 में पाकिस्तान कहाँ खड़ा था और अब पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। यानी उनकी गवर्नमेंट में, यानी खान साहब की गवर्नमेंट में, जब खान साहब वजीर आजम थे, उस वक्त पाकिस्तान क्या तरक्की कर रहा था, कौन सी मनाजिल तय कर रहा था, अब पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है। उसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से उन्होंने सब कुछ बताया, महंगाई के हवाले से बताया, डॉलर के हवाले से बताया, ये तमाम तर चीज़ों पर, जिस तरह मैंने शुरू में आपसे अर्ज की है, हर उस पहलू पर उन्होंने गुफ्तगू की है जो पाकिस्तानी कौम जिस चीज़ को समझती है या जो चीज़ समझना चाहती है। इन स्टैटिस्टिक बताए दूसरे पॉइंट में। और इसके अलावा तीसरे नंबर पर खान साहब ने एक लीडर बनकर, अब मैं लीडर का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि पाकिस्तान में लीडर की खसूसन कमी है, एक लीडर बनकर उन्होंने मुज़ाकरात की भी ऑफर की है। अच्छा, इससे पहले खान साहब बारहा यानी ऑफरें कर चुके हैं, लेकिन ये लोग समझते हैं कि खान साहब हमारे साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको अपनी बारहा वीडियोस में ये बता चुका हूं कि खान साहब मुज़ाकरात करने के लिए डे 1 से इनके साथ तैयार है, लेकिन जो असल में ये लोग मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, ये लोग करना चाहते हैं लेन देन, बफामत करना चाहते हैं कि कुछ आप छोड़ दें, कुछ हम छोड़ दें, किसी एक पॉइंट पर मुत्तफिक हो जाते हैं तो बात बन जाएगी। खान साहब के कुछ असूल और ज़वाबित हैं जिनके ऊपर वो डिस्कस नहीं करना चाहता। मिसाल के तौर पर करप्शन है, वो कभी इनको माफ़ नहीं करेगा। कुछ इस किस्म के केसेस हैं जिस पर खान साहब इनके साथ बैठने के लिए तैयार ही नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर खान साहब ये समझता है कि उस पर बात ही नहीं हो सकती। अगर कोई बंदा ये कहे कि मैंने करप्शन किया है, आए बैठते हैं इस पर बात करते हैं, तो ये अंडरस्टूड है ना, इससे यही मतलब होगा कि अब मफामत हो रही है, मैंने करप्शन की है तो आप भी कर लें, आप ये कर लें, वो कर लें, यानी आपस में रास्ता, दरमियानी रास्ता जो वो निकालने की कोशिश करते हैं। तो इस चीज़ के ऊपर खान साहब डे 1 से नहीं बैठते, लेकिन मुज़ाकरात की डे 1 से खान साहब ऑफर कर रहे हैं। कल के खिताब में भी खान साहब ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि मुज़ाकरात करने के लिए मैं तैयार हूँ। अच्छा, इसके अलावा खान साहब ने जो लोग पार्टी छोड़ रहे हैं उनके हवाले से बड़ा खूबसूरत मैसेज दिया है और अपने कारकुनों के लिए खूबसूरत मैसेज दिया है कि खान साहब ने यह कहा है कि आप सब्र करें, आप सब्र करें, हमारा नजरिया कहीं पे नहीं गया। हमारी पार्टी अगर टूट भी गई है तो नजरिया हमारा कायम रहेगा। खतरा तो इन लोगों को होना चाहिए जिनका नजरिया ही नहीं है, यानी जो भी पीडीएम है, पीडीएम में सारी जमातें किसी एक नजरिए पर तो है ही नहीं। खान साहब का एक बाकायदा, खान साहब की पार्टी का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक नजरिया हमेशा से रहा है करप्शन के खिलाफ। आज भी उन्होंने यही कहा है कि हमारा नजरिया जो है वो कायम रहेगा, क्योंकि हमारी पार्टी नजरिए के ऊपर खड़ी है। अगर पार्टी खत्म भी हो जाती है तो हमें इसकी कोई फिक्र नहीं है, आपको सब्र करना होगा, आप सब्र करें क्योंकि हमारा नजरिया है। अच्छा, इसके अलावा अब हम आ जाते हैं उस बयान के ऊपर जो किसी ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट में खान साहब का ट्रायल होना चाहिए। गुजरे वाला इस खबर को रिपोर्ट कर रहा है जियो न्यूज
اور یہ مطالبہ یا حکم نامہ جاری کیا گیا ہے جناب وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی جانب سے۔ اچھا، اس کے علاوہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ان تمام لوگوں کا بھی ملٹری کورٹ میں ٹرائل چلنا چاہیے، جو مقدمہ ہے ملٹری کورٹ میں چلنا چاہیے، آرمی ایکٹ کے تحت چلنا چاہیے۔ کن لوگوں کا؟ جنہوں نے حساس مقامات کی جانب بھیجا، جنہوں نے حساس مقامات کی جانب بھیجنے میں مدد کی، اور وہ لوگ جو حساس مقامات کی جانب گئے، یعنی ممنوعہ علاقوں کی جانب جو لوگ گئے، جن کو بھیجا گیا اور جنہوں نے بھیجنے میں مدد کی، ان سب کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں چلنا چاہیے اور آرمی ایکٹ کے تحت ان کا مقدمہ جو ہے وہ چلنا چاہیے۔ یہ کل باضابطہ رانا ثناء اللہ نے حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ 499 ایف آئی آر درج کی گئی اور ان میں سے صرف 6 جو ہیں ایف آئی آر وہ ملٹری کورٹ میں چلے گی، یعنی 6 جو ایف آئی آر ہیں وہ صرف آرمی ایکٹ کے تحت ان پر کاروائی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پنجاب میں 19 اور کے پی کے میں 14 لوگوں کو ملٹری کورٹ میں پیش کیا جائے گا، ان کا مقدمہ جو ہے وہ چلایا جائے گا۔ اچھا، ساتھ آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اس وقت جو کاروائیاں ہیں وہ کافی سخت ہیں۔ خدیجہ شاہ کے حوالے سے آپ نے سنا ہوگا کہ سابق آرمی چیف کی نواسی ہے، ان کو پکڑا گیا، ان کو کورٹ میں لایا گیا، ان کے اوپر مقدمہ درج ہے۔ ظاہر سی بات ہے، ایک بڑی طاقتور شخصیت ہے۔ اور اس کے علاوہ سابق آئی جی سندھ اور پنجاب، ان کے بیٹے کو بھی، رضوان ان کا نام ہے، ان کے بیٹے کو بھی گرفتار کیا گیا ہے اور ان کے اوپر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ خصوصاً 9 مئی کے واقعات کے بعد ہمیں یہ چیز ضرور دیکھنے کو ملی ہے کہ تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے، تمام چیزوں کو پس پردہ رکھتے ہوئے کہ یہ بڑا ہے، یہ چھوٹا ہے، یہ کسی سابق آرمی چیف کی نواسی ہے، یہ کسی سابق آئی جی کا بیٹا ہے، ان تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے صرف ایک چیز پر فوکس کیا ہوا ہے کہ جو لوگ جیو فینسنگ کے ذریعے یا جن پر جرم ثابت ہوتا ہے کہ یہ ان واقعات میں ملوث تھے، ان کو قانون کے کٹہرے میں لا کر حساب کتاب جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑا سخت قسم کا ریئیکشن سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کیا جا رہا ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے تھا۔ اچھا، اس کے علاوہ اب ہم گفتگو کر لیتے ہیں کہ افتخار دورانی کی مبینہ طور پر ایک ویڈیو کلپ جو ہے وہ ریلیز کیا گیا ہے۔ اب اس کلپ کو ریلیز کر کے کون سے مقاصد حاصل کیا جا رہا ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ میرے خیال میں 2 قسم کے مقاصد جو ہیں وہ حاصل کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ میڈیا کے، پاکستان تحریک انصاف کے میڈیا ہیڈ کے، میڈیا ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ تھے افتخار دورانی۔ ان کے ویڈیو ریلیز کرنے کا مقصد یہ ہے، ایک تو وہ لوگ جو اس وقت پارٹی نہیں چھوڑ رہے، ان کے لیے ایک نشان ہے، ان کے لیے ایک سمبل ہے، اور ان کو بھی ایک میسج دینا ہے کہ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ دوسرا، خود خان صاحب کو میسج دینا ہے، کیونکہ خان صاحب کی ویڈیوز اور آڈیوز کے حوالے سے، کیونکہ اس کے اوپر کافی دیر سے کام ہو رہا ہے، خان صاحب خود یہ تذکرہ کر چکے ہیں کہ مختلف ویڈیوز اور مختلف آڈیوز آپ کے سامنے آ چکی ہیں، کیونکہ اس قسم کی آڈیوز اور ویڈیوز کو تیار کرنے کے لیے کافی پہلے سے پلان جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ ایون کہ آپ کو یاد ہوگا ایک مرتبہ رانا ثناء اللہ نے خود کیپٹل ٹاک میں، حامد میر کے پروگرام میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ بہت سی ایسی ویڈیوز خود عمران خان صاحب کی ہیں، اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ویڈیو کسی خاتون کے ساتھ نہیں ہے۔ اشارتاً جو بات انہوں نے کہی تھی، یا جو بات میں آپ کے ساتھ ابھی کرنے والا ہوں، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ خان صاحب کی مختلف ویڈیوز جو کسی خاتون کے ساتھ نہیں ہے، کس کے ساتھ ہیں؟ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کیپٹل ٹاک میں یہ بات کہی تھی۔ تو یہ بھی ایک میسج ہو سکتا ہے افتخار دورانی کی ویڈیو یا مبینہ طور پر افتخار دورانی کی ویڈیو کو ریلیز کرنا، کہ خان صاحب کی مختلف ویڈیوز اس پر کافی دیر سے کام ہو رہا تھا، اب ہو سکتا ہے ان پر کام مکمل ہو چکا ہو، اب ہو سکتا ہے ان کو ریلیز کرنے کا وقت ہوا جاتا ہو، تو اب یہ بھی ممکن ہے کہ ایک میسج دینا ہو خان صاحب کو کہ اب ایسا آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ چلو بہرحال یہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ مزید جس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔